अस्सलामु अलैकुम। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी। और बाब इमाम टीवी पर आज एक हदीस जिसका रावी जाबर जोफ़ी हैं, वो इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से एक हदीस बयान करते हैं जिसको शेख तूसी ने अपनी किताब अल-ग़ैबा में लिखा है। मैं मुकम्मल हवाला आपके सामने पेश करूँगा और वो हदीस पेश करना चाह रहा हूँ जो जाबर जोफ़ी ने इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से इमाम कायम आले मोहम्मद इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले की जो अलामात बयान की हैं, वो अलामात आपके सामने पेश करूँगा। वो अलामात जो इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की ज़बान से जाबर जोफ़ी ने सुनी और जाबर जोफ़ी ने उस हदीस को आगे रवायत किया जिसको शेख तूसी अलैहिर्रहमा ने अपनी किताब अल-ग़ैबा में लिखा। तो आए हम सबसे पहले इस किताब की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि इस किताब के अंदर क्या मिलता है। जी नाज़रीन इकराम, ये किताब जो आपकी आंखों के सामने है ग़ैबा तूसी है और इसकी पेज नंबर 636 और 637, हदीस का नंबर 434 है। मैं अभी आपके सामने दिखा देता हूँ, ये हाईलाइट हो चुकी है। ये नीचे यहाँ से ये हदीस शुरू होती है, ये ऊपर इसका मतन है यहाँ से, तो मैं यहाँ आपके सामने पेश कर देता हूँ। ये हदीस जाबर जोफ़ी से रवायत है कि हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम लोग ज़मीन पकड़े बैठे रहो, कोई हाथ पाँव ना हिलाओ जब तक कि वो अलामात न देख लो जिसको मैं बयान करता हूँ। हालांकि मैं जानता हूँ कि तुम लोग वो ज़माना ना पा सकोगे। वो अलामात ये हैं: बनी फलां में इख्तलाफ, आसमान से मनादी का निदा देना, दमिश्क की तरफ से फ़तह की आवाज़ बुलंद होना, शाम की एक बस्ती का ज़मीन में दनस जाना जिसका नाम जाबिया है, तुर्क अख़वान का आगे बढ़कर जजीरे में मंजल करना, मार्का रूम का आगे बढ़कर रमला में उतरना, इस साल मगरिब की जानिब हर खित्ते में इख्तलाफात पैदा होना, सबसे पहले मुल्क शाम की तबाही जिसमें 3 झंडे बुलंद होंगे: चितकबरा झंडा, सुर्ख झंडा और सुफियानी का झंडा। नाज़रीन इकराम, ये हदीस जो आपने अभी शेख तूसी की किताब अल-ग़ैबा से जो अभी आपने मुलाहिज़ा की, इस हदीस के अंदर यकीनन इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की ज़बान से आपने इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले जिन अलामात का होना है वो मुलाहिज़ा की हैं। और इस हदीस के अंदर ये बयान हुआ है कि बनी फलां में जो हुकूमत होगी उसके अंदर इख्तलाफ होगा, लेकिन यहाँ पर नाम नहीं आया कि वो बनी फलां कौन है। तो नाज़रीन इकराम, बात बहुत सी हदीसें हमारे पास मौजूद हैं जिसमें बनी फलां से मुराद कोई और नहीं, बनु अब्बास की हुकूमत के अंदर इख्तलाफ आना है। और बनु अब्बास की हुकूमत के अंदर जो अराकीन होंगे, हमारे पास बहुत सी ऐसी हदीसें मौजूद हैं जिनके अंदर ये मिलता है कि बनु अब्बास की हुकूमत आपस में ही इख्तलाफात की वजह से ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ पर बनु फलां से मुराद बनु अब्बास है। और इस ही तरह फिर इस हदीस के अंदर इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आसमान से मनादी निदा देगा। अब ये देखना है कि इस निदा से मुराद क्या है। मैं इससे पहले भी बहुत सी हदीसें जमा करके वीडियो की शक्ल में हवालाजात के साथ वीडियो लगा चुका हूँ। मेरे भाई, निदा के लिहाज से आप निदा के ज़ैल में हमारे इसी चैनल पर जाके आप अगर टाइप करेंगे बाब इमाम टीवी चैनल पर, तो वो निदाए आसमानी के उन्वान से आपको 2 वीडियोस मिलेंगी। उन 2 वीडियोस के अंदर मैंने उन निदाओं के बारे में बताया है कि उस निदा से मुराद क्या क्या है और निदा जो है वो किस किस महीने में होगी, जिसमें रजब है, रमज़ान है और मुहर्रम का महीना है। इन 3 महीनों में निदाओं का जिक्र है। और लेकिन हमने इस हदीस के अंदर देखा है कि ये जो है ये ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम से पहले ये निदा होगी जो आसमान से आएगी। ये निदा और बाकी 2 निदाएं जो है जो मैंने उस वीडियोस के अंदर लगाई हुई है, आप पहले वहाँ से देख लेना। मैं वज़ाहत इसकी यहाँ आपके सामने पेश कर देता हूँ कि ये आसमान से जो निदा आएगी ये किस महीने में होगी, इस निदा से क्या मुराद है। तो यहाँ पर
جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم کو قرآن سے بھی ایک ایسی چیز ملتی ہے، ایک ایسا صحیح کا ذکر ملتا ہے، ایک ایسی آواز کا ذکر ملتا ہے کہ اتنی وحشت ناک وہ آواز ہوگی کہ جس سے بیٹھے ہوئے لوگ اٹھ جائیں گے، سوئے ہوئے بیٹھ جائیں گے، اور بیٹھے ہوئے کھڑے ہو جائیں گے، اور پردہ نشین ترین عورتیں جو ہیں وہ اپنے پردے سے باہر آ جائیں گی اس آواز کی وجہ سے۔ تو یہ ایک سیاح ہے، اس کو ندا کے معنی میں ہم ابھی لے کے نہیں آئیں گے، کیونکہ ابھی بات ہو رہی ہے ندا کی۔ تو ایک ندا جو ہے وہ امام قائم آل محمد علیہ السلام کے ظہور والے دن ہوگی، جس دن امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا تو آسمان سے ایک ندا آئے گی۔ تو اس کے ذیل میں امام محمد باقر علیہ السلام، امام جعفر صادق علیہ السلام اور باقی ائمہ اہل بیت علیہ السلام سے یہ ملتا ہے کہ وہ ندا دینے والا کوئی اور نہیں ہوگا، وہ حضرت جبریل علیہ السلام ہوں گے، اور وہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا نام لے کے اور ان کے والد کا نام لے کے ندا دیں گے۔ تو ناظرین کرام، اس ندا سے تعلق فقط اور فقط ظہور والے دن کے ساتھ ہے، لیکن جس ندا کی اس حدیث کے اندر بات ہو رہی ہے یہ ندا رمضان کے مہینے میں ہوگی، کیونکہ اس حدیث کے اندر آپ کو ابھی پتہ نہیں چلا کہ اس کے اندر کس مہینے کی بات ہے، لیکن دوسری حدیثوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ ماہ رمضان کا مہینہ ہوگا جب آسمان سے ندا آئے گی، اور وہ سفیانی کے دور میں ہوگی۔ تو اس کے اندر جو ہے اگر آپ دیکھیں کہ ایک بستی کا زمین میں دنس جانا جس کا نام جابیہ ہے، ایک یہاں پر بستی کے دنسنے کا ذکر آیا ہے، اور ایک امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے کچھ وقت پہلے جب سفیانی مکہ پر حملہ کرے گا، اپنی لشکر بھیجے گا، تو وہاں مکہ اور مدینہ کے نام کے درمیان میں ایک جگہ ہے جس کو مقام بیدا کہا جاتا ہے۔ خصف بیدا کے نام سے حدیثیں اہل سنت کے ہاں بھی بھری ہوئی ہیں کتابیں، اور اہل تشیع کتب جو ہیں ان کے اندر بھی بڑی تفصیل سے یہ بات موجود ہے۔ تو اب یہاں پر اس ندا کی بات ہو رہی ہے، اس کے بعد دمشق کی جانب سے فتح کی آواز آئے گی۔ ناظرین کرام، یہاں پر آپ نے غور کرنی ہے کہ دمشق کی جانب سے فتح کی آواز بلند ہوگی، اور اس کے بعد شام کی ایک بستی زمین میں دنس جائے گا جس کا نام جابیہ ہوگا، جو یہ شام کے اندر دنسے گی اور وہ مکہ میں دنسے گی۔ تو یعنی کہ خصف جو ہے وہ ایک مقام پر نہیں ہے، وہ دو مقام پر ہے، ایک مکہ اور مدینہ کے درمیان ہے، اور ایک خصف جو ہے وہ ہے شام کے اندر۔ اس کے جو بستی ہے، جس بستی میں یہ ہونا ہے، جابیہ نام کی بستی ہے۔ اس کے بعد ترکوں کا جو ہے وہ اپنی فوج کا لے کر جزیرے پر حملہ کرنا ہے۔ اب یہاں پر جزیرے کا ذکر آیا ہے، لیکن یہ پتہ نہیں چل رہا کہ یہ کون سا جزیرہ ہے، لیکن اس کے ذیل میں یہ ملتا ہے کہ جب ترک حملہ کریں گے تو یہ یورپین لوگ ہوں گے، روم کے حدیث کے اندر لفظ روم آیا ہے، اور روم سے مراد اکثریت مقامات پر جو بیان ہوا ہے وہ یہ جو مغرب یعنی یورپ کے جو ممالک ہیں ان کو لیا گیا ہے۔ اور اسی طرح قرآن کے اندر ایک سورہ روم، اور اس سورہ روم کا ذیل میں بھی ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی یہی حدیثیں ہم کو ملتی ہیں۔ میں مزید ویڈیو لمبی نہ ہو یہاں اس کو ختم کرتا ہوں، تاکہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم مزید جو ہے علامات پر جب بات کریں گے تو اس حدیث کے ذیل میں جس چیز کی بات ہوئی ہے آگے چل کے ان حدیثوں کے ذیل میں ہی پیش کر کے اس کی وضاحت کریں گے۔ تو ناظرین اکرام، یہ ہے امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے یہ وہ نشانیاں ہیں جو پوری ہوں گی۔ تو آج کی اس ویڈیو کو یہاں ختم کرتے ہیں، اور آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ بھائیوں تک پہنچائیں، تاکہ لوگ جو امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا انتظار کر رہے ہیں تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ جب تک یہ نشانیاں جو بیان ہوئی ہیں یہ پوری نہیں ہوں گی تب تک ظہور ناممکن ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔